सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी हाजिर आए और उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मता साह, क़यामत कब कायम होगी? तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने क़यामत के लिए क्या तैयारी की है? क्या तैयारी की है? तो उसने कहा, हुजूर मेरे पास कोई ज्यादा नमाज रोजे तो है नहीं, बस आपसे और रब से बेपनाह मोहब्बत करता हूं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंत माअ मन अहबब्ता, तुम क़यामत में उसके साथ रहोगे जिससे तुम मोहब्बत करते हो। सहाबा फरमाते हैं, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद हमने सुना तो ईमान लाने के वक्त जो खुशी हुई थी, उसके बाद सबसे ज्यादा खुशी हुजूर के इस फरमान से हमें नसीब हुई। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, यहां ये चीज समझने की जरूरत है कि हम खुशी किससे वाबस्ता किए हुए हैं, किन चीजों से वाबस्ता किए हुए, हमने किन चीजों के पाने में खुशी महसूस की। असल ये बात याद रखें, खुशी जो है वो मन के अच्छे और इत्मीनान होने का नाम है। दिमाग के मुतमईन होने का नाम खुशी नहीं है, जिससे दिल मुतमईन हो। हमने खुशी को जोड़े रखा दुनिया की चीजों के साथ, लेकिन खुशी का ताल्लुक दुनिया की चीजों से कम और दिल से उसका ताल्लुक बहुत ज्यादा है। मैं आपको बताऊं, इसको दो लफ्जों में समझाऊं तो समझ में बात आ जाएगी। मटेरियलिज्म के अंदर अगर देखें तो खुशी नहीं है, नेचुरल के अंदर अल्लाह ने खुशी रखी है। इसको जहन में रखिएगा। मैं अमेरिका में न्यू जर्सी के अंदर एक प्रोग्राम के बाद बैठा हुआ था। कुछ नौजवान मेरे पास आए और उन्होंने आकर के मुझसे ये सवाल किया कि हुजूर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में आपकी क्या राय है? लगता है कि इसकी वजह से इंसान बेरोजगार हो जाएंगे और बहुत ज्यादा परेशानियों में घिर जाएंगे। तो मैंने बहुत मुस्कुराते हुए उससे कहा था, मैंने कहा, बेटे आर्टिफिशियल तुम इंटेलिजेंस ही की बात क्यों कर रहे हो? इस वक्त दुनिया में कौन सी चीज ओरिजिनल रह गई है? सारी चीजें ही तो आर्टिफिशियल हो गई। मुस्कुराहट आर्टिफिशियल हो गई, जनाजे में शिरकत आर्टिफिशियल हो गई, बीमार को देखना आर्टिफिशियल हो गया, शादी ब्याह में शिरकत आर्टिफिशियल हो गई, मुस्कुराहट भी आर्टिफिशियल हो गई। आदमी देख देख के किसके सामने मुस्कुराना चाहिए? गरीब को देखता है तो चेहरा चढ़ जाता है, अमीर को देखता है तो मुस्कुराहट, यानी हर चीज में आर्टिफिशियल। फिर मैंने उनके सामने ये बात रखी कि जिंदगी में कभी भी इंसान की अहमियत कम नहीं हो सकती। आपके सर में दर्द है, आपने कोई ऐसी चेयर खरीद ली है जिसमें आप बैठे, सर ऐसा कर दें तो सर में आपके मसाज होता रहे, थोड़ी देर के लिए आपको रिलैक्स मिलेगा, लेकिन ये आर्टिफिशियल चीजों से आपको वो सुकून नसीब नहीं हो सकता, टेम्पररी रिलैक्स मिलेगा। अब फिर उनको मैंने समझाया कि इंसान की अहमियत कितनी जो है अल्लाह ने रखी, उसको समझो। एक इंसान 2 घंटे तक मसाज चेयर पर बैठ करके अपने सर का, हाथ का, पैर का मसाज करवाता है, उसे उतना सुकून नहीं मिलता। वही थका हुआ इंसान जब घर पहुंचे और माँ उसके सर पर सिर्फ अपनी उंगलियां फेर दे तो उसके दिन भर की सारी थकान खत्म हो जाती है। वो मसाज चेयर उतना सुकून नहीं दे सकती जितनी माँ की उंगलियां सुकून दे सकती हैं। हम आजकल आर्टिफिशियल चीजों के इतने आदी बन गए कि सारा सुकून वहीं तलाश कर रहे हैं, नेचुरल नहीं। बड़ी मादरत के साथ अर्ज करूंगा, अल्लाह ने जिन रिश्तों को बनाया है उन रिश्तों में सुकून तलाश करने की बजाय हम अपने बनाए हुए रिश्तों में सुकून तलाश कर रहे हैं। लोग शादीशुदा हैं, बीवी है, किसी और में सुकून तलाश करने जा रहे हैं। रिश्तेदार हैं, उनकी बजाय कहीं और सुकून तलाश करने जा रहे हैं। भाई बहन सब मिल करके बैठे और उसके बाद गुफ्तगू करें, उसकी बजाय दोस्तों के साथ रात को 3 बजे तक 4 बजे तक बैठकर वहां सुकून तलाश करने जा रहे हैं। हुआ ये
کہ ہم نے اللہ عز و جل نے جن چیزوں کے اندر سکون رکھا تھا اس کی بجائے ہم دوسرے اینگل سے اپنے اعتبار سے سکون تلاش کرنے کے لیے نکلے، خوشی حاصل کرنے کے لیے نکلے، نتیجتاً سب کچھ ہوتے ہوئے بھی آج ہمارے پاس خوشی نہیں ہے، اطمینان نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیں نا، کسی انسان سے آپ کہتے ہیں یار آپ بہت اچھے لگتے ہیں، بہت اسمارٹ لگ رہے ہیں، تو تھوڑی دیر کے لیے خوش ہو جائے گا۔ اب وہ اندر سے بیچارے کی پوزیشن کیا ہے، کتنے غموں کے اندر گرفتار ہے، وہ وہی جانتا ہے، لیکن آپ کے اتنے کہنے پر تھوڑی دیر کے لیے اسے خوشی محسوس ہوگی۔ اور کسی سے آپ کہتے ہیں کہ یار کیا بات ہے، آج تمہارا چہرہ بجھا بجھا سا نظر آ رہا ہے، سب ٹھیک تو ہے، تو دیکھیے اس کے چہرے پہ اداسی چھا جائے گی۔ آپ دیکھتے جائیں، انسان اس طریقے سے زندگی گزار رہا ہے کہ وہ ہمیشہ کسی کے کہنے پر خوش ہو رہا ہے، اپنی خوشی انسانوں کے کہنے پر۔ دیکھیں نا، میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، ایک میجر غلطی یہ ہے کہ انسان نے اپنی خوشی کو دوسروں پر ڈیپینڈ کر دیا ہے۔ مثال کے طور پر، یہ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں، یہ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ آپ ایک آئینے کے سامنے اچھی طرح سے، یہ میری بہنیں اس کو سمجھیں، خاص طور پر ایک عورت کسی شادی کے فنکشن میں جانے سے پہلے ڈریس سیٹ کرتی ہے، کون سے کپڑے پہنوں، کون سے مجھے اچھے لگیں گے، اچھے کپڑے نکالتی ہے، سب سلیکٹ کرتی ہے، میچنگ کی چوڑیاں سلیکٹ کرتی ہے، سب کچھ سلیکٹ کر کے تیار ہو کر آئینے کے سامنے آتی ہے، اور اسے لگتا ہے کہ میں بہت اچھی لگتی ہوں۔ وہ سیٹسفائیڈ ہو گئی، اس کے بعد نکلی شادی میں، جیسے ہی فنکشن میں پہنچی اور کسی سہیلی نے کہا کیا پہن کر تم آئی ہو، وہی اس کا موڈ چوپٹ۔ ارے جب آپ مطمئن ہو تو اپنی خوشی کو کسی پر ڈیپینڈ کیوں کرتے ہو؟ آپ خوش ہیں، بس خوش ہیں، ختم ہو گئی بات۔ جب سے انسانوں نے اپنی خوشی کو کسی اور پر ڈیپینڈ کر دیا، خوش نہیں ہیں۔ اور یہ بات اچھی طریقے سے ذہن میں رکھیں، خوشی کے لیے سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ دوسروں سے اپنی خوشی کے سلسلے میں سوچنا چھوڑ دیں، آپ صرف یہ سوچیں جو میں ہوں وہ میں ہوں، اس حال میں جو مجھے قبول کرے سبحان اللہ، نہیں قبول کرتا مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، بہت سارے لوگ خوشی سے محروم کیوں ہوتے ہیں؟ وہی دوسروں کی وجہ سے۔ پیسہ ہے نہیں، کیپیسٹی ہے نہیں، لیکن دوسروں کے سامنے اچھا بننے کے لیے اس سے قرض اس سے قرض اور بن سور کر کے۔ حد تو یہ ہے کہ میں اس پر کوئی تفصیلی گفتگو کرنا نہیں چاہتا۔ دنیا میں اس وقت جتنا بھی آپ دیکھیں نا، انسان دنیا ہی کو خوش کرنے اور دنیا کے سامنے بہتر بننے کی پوزیشن میں لگا ہوا ہے۔ اپنی کیپیسٹی کچھ بھی ہو، وہ اپنی کیپیسٹی کا جائزہ نہیں لیتا، وہ صرف انسان کو کیسا لگے گا اس کی فکر میں لگا ہے۔ آپ نے ہم نے اگر خوش ہونا ہے تو پہلے اس ذہن کو اس طریقے سے اپنا ذہن بنا لیں کہ جو کچھ اپنے پاس ہے اس سے مطمئن رہیں، جو کچھ ہے اپنے پاس اس سے مطمئن رہیں، اس لیے کہ اللہ عز و جل نے ہمیں جتنا اپنی قسمت میں، ہماری قسمت میں اس نے لکھا تھا اس نے ہمیں عطا فرما دیا، اور جو ہمارا ہے وہی ہمارا ہے۔ آپ ہمیشہ مطمئن رہیں گے، اللہ کے فیصلے پر راضی رہیں، جو اپنے پاس ہے اس سے مطمئن رہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز، جیسے ہے ویسا خود کو سمجھیں۔ یہ بہت اہم بات عرض کر رہا ہوں، جیسا ہیں جیسے ہیں ہم ان پڑھ ہیں تو ان پڑھ سمجھیں، بہت پڑھا لکھا نہ سمجھیں۔ ہم غریب ہیں تو غریب سمجھیں کہ واقعی ہم غریب ہیں، یہ نہیں کہ ہم غریب ہیں اور خود کو سمجھیں بہت ہوشیار ہیں، بہت عقل مند نہیں ہے تو کہیں ہم عقل مند نہیں ہیں، سمجھیں اس کو۔ پرابلم سب سے بڑا یہ کہ ہوتے کچھ ہیں اور سمجھتے کچھ ہیں، اور اس میں پھر ٹھوکر کھا جاتے ہیں۔ تو جو ہیں ویسا خود کو سمجھیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی ذہن کے اندر رکھنا ہے، اگر آپ نے اپنے آپ کو ایسا سمجھ بھی لیا اور اس طرح سے اپنی زندگی آپ گزار بھی رہے ہیں، اور آرٹیفیشل چیزوں سے خوشی حاصل کرنے کی بجائے نیچرل چیزوں سے خوشی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یقین مانیں آپ کی زندگی کے اندر خوشی انشاءاللہ العظیم اچھی طریقے سے داخل ہو جائے گی۔